वेलकम टू कॉन्वर्सेशंस। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान, और आज मैं आपसे नेटो के बारे में बात करना चाहता हूँ। नेटो क्यों इम्पोर्टेंट है, उसकी इम, मतलब महत्वपूर्ण इदारा है दुनिया का, सिक्योरिटी का, इंटरनेशनल सिक्योरिटी का एक बहुत ही बड़ा अलायंस है। इट इज़ रिप्रेजेंटेटिव, या कहिए कि जो कॉन्सेप्ट ऑफ कलेक्टिव सिक्योरिटी है उसका सबसे बड़ा और बहुत ही इफ़ेक्टिव और बहुत ही पावरफुल मिसाल है नेटो। तो मैं आपको नेटो के बारे में बताऊंगा और कि व्हाई इज इट इम्पोर्टेंट, और नेटो की अहमियत क्यों कम हो रही है, और नेटो के क्या चैलेंजेस है आगे चलते हुए। अब इस बार आप सब जानते ही होंगे कि इस हफ्ते वॉशिंगटन में कल, आज और कल नेटो की 75th समिट है। एक किस्म से सेलिब्रेशन है कि ये 75 ईयर्स से बरकरार है और मुसलसिल बढ़ते जा रहा है। जब शुरू हुआ था 1949 में, इसमें 12 मुल्क थे, अब 32 मुल्क हो गए हैं, 32। स्वीडन अभी ज्वाइन कर रहा है। तो मैं उसके बारे में आपको बताऊंगा, उसकी चंद फीचर्स और उसके सम पॉलिटिकल इश्यूज। लेकिन उससे पहले कॉन्वर्सेशंस को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं, और इस वीडियो को बाद में दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो ये जो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है, ये अमेरिका का रिस्पॉन्ड था कि यूरोप को कैसा बचाया जाए सोवियत यूनियन के एक्सपेंशन से और सोवियत यूनियन की जो कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी है। तो अमेरिका का जो दो मकसद थे कि यूरोप की हिफाजत करें फ्रॉम चैलेंजेस फ्रॉम द ईस्ट, खासतौर से सोवियत यूनियन से, मतलब मिलिट्री एक्सपेंशन। सोवियत यूनियन आपको याद है ईस्ट यूरोप में वो बढ़ता ही चला गया, और कई मुल्क फिर बाद में कम्युनिस्ट हुकूमत के अंडर आ गए, जैसा कि चेकोस्लोवाकिया, यूगोस्लाविया वगैरह, पोलैंड, ये सारे के सारे ईस्टर्न यूरोप में आ गए थे, हंगरी। तो अमेरिका ने जो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन शुरू की थी 1949 में, वो अब बढ़ के 32 हो गई है। पिछले रशिया का जो इन्वेजन हुआ है, यूक्रेन में जो हमला हुआ है 2022 में, उसके बाद से नए मेंबर्स भी, खास तौर से स्वीडन और फिनलैंड भी ज्वाइन कर चुके हैं। और एक तरह से रशिया का हमला करने का मकसद ही ये था कि नेटो एक्सपैंड ना हो, लेकिन तो उसका एक नतीजा ये निकला कि दो मुल्क जो कई सालों से एक किस्म से न्यूट्रल थे, वो नेटो का हिस्सा बन गए हैं। तो नेटो में 32 मुल्क हैं। आप देख सकते हैं कि नेटो का एक्सपेंशन कैसा हुआ। जो डार्क एकदम ब्राउन है इस नक्शे में आप देख रहे हैं, वो फाउंडिंग मेंबर्स हैं। 1949 में 12 मुल्क थे, आप उनको रिकग्नाइज कर सकते हैं। नॉर्वे है, बेल्जियम है, फ्रांस है, बरतानिया है, यूएस, कनाडा भी इसमें शामिल हैं। तो ये सिर्फ फिल वक्त आप जो नक्शा देख रहे हैं उसमें यूरोप का देख रहे हैं, और इसमें यूएस और कनाडा भी शुरू से ही शामिल हैं। फिर नेटो का जो दूसरा एक्सपेंशन हुआ वो 1950 से लेकर 1996 तक हुआ। 1950s में अर्ली दिनों में तुर्की भी ज्वाइन किया, फिर इसके बाद ग्रीस वगैरह, और फिर कोल्ड वॉर के ख़त्म होने के बाद एक्सपेंशन हुआ, ईस्टर्न यूरोप के कई मुल्क आए, फिर 2023 में फिनलैंड और 2024 में स्वीडन। अब 3 ऐसे मुल्क हैं जो चाहते हैं कि वो मेंबर्स बने। उनमें बॉस्निया है, और जॉर्जिया है, और यूक्रेन है। यूक्रेन का मेंबरशिप ज़रा कंट्रोवर्शियल है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू नेटो के जो रूल्स और रेगुलेशंस है, उसका चार्टर है, अगर आप ऐसे मुल्क हैं जिसमें डिस्प्यूटेड टेरिटरीज हो या जंग हो, तो आप नेटो के मेंबर नहीं बन सकते, क्योंकि उसका मतलब ये होगा कि नेटो आपकी पुरानी प्री नेटो जो आपके झगड़े हैं उसे बेसिकली उसे अपना रहा है। सो दैट इज़ वाई जब तक यूक्रेन की जंग रशिया के साथ ख़त्म नहीं हो जाती, यूक्रेन कैन नॉट बिकम ए मेंबर ऑफ नेटो। तो नेटो की जो स्ट्रेंथ ये है, जो सबसे महत्वपूर्ण एलिमेंट है नेटो का, वो आर्टिकल 5 है, जो कहता है कि अगर कोई भी नेटो के एक मुल्क पे हमला करता तो इट इज़ लाइक अटैकिंग ऑल। तो अगर आप नॉर्थ मैसेडोनिया, छोटा सा मुल्क है, उस पर अगर आप हमला कर दें, तो पूरे के पूरे 32 नेटो कंट्रीज
آپ کے خلاف ہو جائیں گے اینڈ دے ول کم ٹو یور اسسٹنس. یہ تاریخ میں شاید ایک ہی بار ہوا ہے جب امریکہ پہ 9/11 کے اٹیکس ہوئے تھے، جب نیٹو نے آرٹیکل 5 کو ٹریگر کیا تھا. ابھی تک ایسا کوئی موقع نہیں آیا جہاں پورا نیٹو ہیز ٹو ملیٹریلی ایکٹ. یہ پہلی بار ہے جہاں رشیا نے یوکرین کو اٹیک کیا. یوکرین از ناٹ اے ممبر آف نیٹو، لیکن نیٹو ایسا لڑ رہا ہے جیسا کہ یوکرین نیٹو کا ہے. لیکن آپ غور کریں، اس میں نہ تو نیٹو کے فورسز آ رہے ہیں، نہ ٹروپس آ رہے ہیں، نہ انڈیویجولس آ رہے ہیں، اور ہتھیار بھی جو وہ دے رہے ہیں تھوڑے لمیٹڈ ہے. ڈیفینسو ویپنس ہے، آفینسو ویپنس نہیں ہے. یہی اگر رشیا پولینڈ پہ حملہ کرتا تو آج امریکہ کے ٹروپس ڈائریکٹلی رشیا سے لڑ رہے ہوں گے. امریکہ از فلی کمیٹڈ. دیکھیے، امریکہ کے بغیر یہ نیٹو بن ہی نہیں سکتا اور برداشت بھی نہیں ہوتا. اس میں آپ چھوٹے چھوٹے ملک ہیں، مثال کے طور پہ آپ پورچوگل کو لے لیں، تو کیا پورچوگل پولینڈ کی مدد کے لیے دوڑے گا اگر رشیا پولینڈ پہ حملہ نہیں کرتا؟ تو یہ جو چھوٹے ملک ہیں وہ اپنی حفاظت کے لیے نیٹو میں جوائن کیے، یہ نہیں کہ وہ یورپ کو بچانے کے لیے. یورپ کو بچانے کے لیے امریکہ ہے. تو اگر آپ پورچوگل پہ حملہ کریں تو امریکہ آپ کو بچانے آ جائے گا، جرمنی آ جائے گی، فرانس آ جائے گا، برطانیہ آ جائے گا. تو یہ جو بڑے پاورفل ملک ہیں، بڑے اکانومیز ہیں، جس میں امریکہ، برطانیہ، فرانس نیوکلیر ویپنس بھی ہے ان کے پاس. تو یہ جو چھوٹے یورپین ملک ہیں ان کے لیے تو دس از اے ویری گڈ، آپ کہہ سکتے ہیں، سیکیورٹی امبریلا، جس کے تحت وہ اپنی ڈیفنس کی خود فکر نہ کر کے اپنی اکنامک اور سوشل ڈیولپمنٹ پہ وہ پچھلے 40-50 سال سے توجہ دے رہے ہیں. ٹرمپ جب پریسیڈنٹ بنے تھے وہ ڈیمانڈ کرنے لگے کہ یہ ملک بھی اپنی ڈیفنس پہ خرچہ کرے. نیٹو کا چارٹر یہ کہتا ہے کہ، اور ریکوائرمنٹ، کہ نیٹو کے سارے ممبرز ایٹ لیسٹ 2% آف دیئر بجٹ وہ ڈیفنس پہ خرچ کریں. لیکن میں اس سے آنے سے پہلے آپ کو تھوڑی اور چیزیں بتانا چاہتا ہوں. جو نیٹو کے ممبرز ہیں، 32 کنٹریز ہیں، ان کی ٹوٹل جی ڈی پی $46 ٹریلین ہے. جو گلوبل اکانومی ہے وہ کچھ 105 ٹریلین ڈالر کے قریب ہے، 105 106. اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ صرف نیٹو از مور دین 40% آف دا، مطلب پوری دنیا کی اکانومی کچھ 105 ٹریلین ڈالر ہے اور نیٹو کنٹریز کی 46 ہے. تو یعنی اٹ از اے میجر اکنامک پاور نیٹو. پھر اس کے بعد اگر آپ دیکھیں، نیٹو رشیا سے 20 گنا بڑا ہے. رشیا کی اکانومی کچھ $2.25 ٹریلین ہے، 2.3، اور یہ 46، یعنی 20 گنا بڑا ہے. اگر رشیا نیٹو سے لڑ ہی نہیں سکتا اکنامکلی، اتنا ڈسپیرٹی، اس لیے اتنے بلینز آف ڈالرز یوکرین کو مدد مل رہی ہے نیٹو کے ملکوں سے. ان کو جو مدد مل رہی ہے وہ رشیا کے ٹوٹل ڈیفنس بجٹ سے زیادہ ہے. ہر سال جو پیسہ آ رہا ہے یوکرین کی مدد کے لیے، امریکہ اور یورپ اور پھر کینیڈا اور جاپان اور اب ساؤتھ کوریا بھی مدد کر رہے ہیں. تو جو سپورٹ مل رہی ہے یوکرین کو از مور دین رشیاز ڈیفنس بجٹ. جو اگر آپ انڈیا سے کمپیئر کریں نیٹو، تو انڈیا سے 10 گنا بڑا ہے نیٹو. اور چائنا سے اگر کمپیئر کریں تو 2.5 گنا بڑا ہے. تو نیٹو از اکنامکلی اے پاور ہاؤس. دیکھیے، آپ کے پاس اگر ہتھیار بنانے کی قابلیت ہو اور بڑی اکانومی ہو، یو ول بی اے میجر پاور. یہ دو چیزیں بہت اہمیت ہے کہ آپ کی ڈیفنس انڈسٹری ہو اور آپ کی بڑی اکانومی ہو. رشیا کے پاس ڈیفنس انڈسٹری ہے لیکن بڑی اکانومی نہیں ہے. امریکہ کے پاس دونوں ہیں. یورپ، اور اگر یورپ کو ایڈ کر لیں تو یورپ کے پاس بھی ڈیفنس کی کافی قابلیت ہے. اگر آپ ویپنس ایکسپورٹنگ کنٹریز کو دیکھیں گے تو رشیا اور چائنا از ناٹ اے بگ ایکسپورٹر. چائنا اپنے لیے بناتا ہے، پھر بنگلہ دیش اور پاکستان کے علاوہ کوئی ایسا دوسرا ملک نہیں ہے جو چائنا کے ہتھیار خریدتا ہے. لیکن رشیا از اے بگ ایکسپورٹر. انڈیا کو بھی ایکسپورٹ کرتا ہے، وہ افریقہ میں بھی ایکسپورٹ کرتا ہے، مڈل ایسٹ میں بھی ایکسپورٹ کرتا ہے ہتھیار. لیکن نیٹو کے جو ملک ہیں دے آر دا بگیسٹ ایکسپورٹرز آف ویپن. امریکہ ہے، برطانیہ ہے، فرانس ہے. فرانس انڈیا کو بھی ایکسپورٹ کرتا ہے، اٹلی ہے، جرمنی ہے. تو دیز آر بگ مینوفیکچرز، یعنی ان کی ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس بھی ہے اور اکانومیز بھی ہے. اس لیے نیٹو از اے ویری پاورفل. نیٹو کی طرح اور کوئی دوسرا کلیکٹیو سیکورٹی کا ارینجمنٹ دنیا میں نہیں ہے. اور جو تیسری چیز یہ ہے، ان کے پاس 3 نیوکلیر پاورز ہیں. اور دنیا کا سب سے بڑا پاورفل ملک امریکہ نہ صرف ممبر ہے بٹ پوری طرح سے کمیٹڈ بھی ہے. اور اس میں ایک پہلو ہے ان کی ویلیوز کی. باتیں تو بہت کرتے ہیں ڈیموکریسی اور یورپین کلچر کی ویلیوز کی، لیکن کئی سالوں تک ڈکٹیٹرشپ جیسا کہ اسپین میں تھی، پورچوگل میں تھی،
दे वर पार्ट ऑफ नेटो। अब नेटो में पूरी राइट विंग एक्सट्रीमिस्ट बढ़ रहे हैं। अगर आप यूरोपियन पार्लियामेंट के इलेक्शन देखें तो राइट विंग पार्टीज बहुत ही ज़्यादा जीत गए हैं। दे आर आइदर, मतलब जो ट्रेडिशनल वैल्यूज हैं नेटो के, दे डोंट एडहियर टू दैट। जिस तरह से हंगरी है और टर्की है। नेटो में 2 मुस्लिम मेजॉरिटी मुल्क हैं, अल्बेनिया एज वेल एज टर्की, और तीसरा शायद शामिल हो जाएगा विच इज बॉस्निया। ये तीनों मुल्क में 50% से ज़्यादा लोग मुस्लिम्स हैं। नेटो में खुद अगर आप पूरा अगर देख लें तो तकरीबन मेरे हिसाब से 100 मिलियन से ज़्यादा नेटो के सिटीजन्स और मुस्लिम्स themselves। तो ये कहना कि these are, इनकी जो वैल्यूज है दे आर मल्टी कल्चरल, ये बात सही है। अब ये नहीं कह सकते कि पुराने यूरोपियन क्रिश्चियन जुड़े क्रिश्चियन वैल्यूज पे बेस्ड है, दैट इज नॉट ट्रू। डेमोक्रेसी भी उतना नहीं कह सकते बिकॉज मेनी नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज, यूरोप, यूक्रेन खुद डेमोक्रेसी नहीं है, एकदम बहुत ही करप्ट नॉन डेमोक्रेटिक मुल्क है वो। उसको हाइब्रिड रिजीम कहते हैं। जिस तरह से पाकिस्तान है उस तरह से यूक्रेन भी है, लेकिन प्रोपेगेंडा के लिए वो कहते हैं कि दिस इज डेमोक्रेसी और डेमोक्रेसी के वैल्यूज। चाहते ज़रूर हैं कि डेमोक्रेसी मजबूत हो, मल्टीकल्चरलिज्म हो, लेकिन जब इकोनॉमी साथ नहीं देती तो यूजुअली ये जो ऊंचे संस्कार होते हैं वो गिर जाते हैं। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जो चैलेंजेस जो हैं, एक चैलेंज तो बजट का है। सो कि जब जब से ट्रम्प ने कहा था कि आई विल विड्रॉ, और अब भी कह रहे हैं कि वो अगर प्रेसिडेंट बनते हैं तो ट्रम्प विल नॉट सपोर्ट वो मुल्क जो 2% खर्च नहीं करते डिफेंस पर। तो पिछले साल तक 2023 तक वो 31 में से 31 में से सिर्फ 10 मुल्क 223 में 10 मुल्क ऐसे थे जो 2% से ज़्यादा बजट डिफेंस में खर्च करते थे। तो सबसे ज़्यादा खर्च करता है पोलैंड, 4% है इस साल, क्योंकि वो डर गया है रशिया इज ऑन इट्स बॉर्डर, यूक्रेन के बिल्कुल बाजू है पोलैंड। और एस्टोनिया एक छोटी सी बाल्टिक कंट्री है। उसके बाद अमेरिका है जो तकरीबन 3.94% ऑफ द बजट वो डिफेंस पे खर्च करता है। लेकिन अब बयानात ऐसे आ रहे हैं, एस्टिमेट्स आ रहे हैं कि 2024 में वो 32 में से 23 ऐसे मुल्क हैं जो तकरीबन 2% या उससे ज़्यादा खर्च करने के लिए तैयार है। तो नेटो का जो टोटल बजट है, मैंने आपको बता तो दिया, उसकी टोटल इकोनॉमी $46 ट्रिलियन है, लेकिन उसका जो टोटल डिफेंस बजट है वो $1.474 ट्रिलियन, तकरीबन $1.5 ट्रिलियन। तो आप कह सकते हैं कि नेटो का डिफेंस बजट इज नियरली 70% ऑफ द डिफेंस ऑफ द टोटल इकोनॉमी ऑफ रशिया। रशिया की जो टोटल अर्थव्यवस्था है विच इज अबाउट $2.3 ट्रिलियन, उसका 70% तो डिफेंस बजट है नेटो का। तो इससे आपको अंदाजा होता है $1.4 ट्रिलियन, यानी इंडिया की तकरीबन 1/3 इकोनॉमी इज इक्वल टू नेटो डिफेंस बजट। इंडिया का डिफेंस बजट कुछ 70-76 बिलियन डॉलर्स है। तो इंडिया के डिफेंस बजट से आप कह सकते हैं 20 गुना ज्यादा नेटो का बजट है। चाइना की बजट से तकरीबन 6 गुना ज्यादा। तो इट्स अ वेरी पावरफुल डिफेंस गठबंधन आप कह सकते हैं। लेकिन उसके चंद चैलेंजेस हैं जो इस समिट में वो एड्रेस करने की कोशिश करें। सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप जीत जाते हैं, तो उन्होंने कहा था कि वो यूक्रेन को नहीं मदद करेंगे, तो वो कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा करें कि नेटो को ट्रंप प्रूफ बना दें। आई डोंट नो हाउ दे आर गोइंग टू डू दैट। नेटो अमेरिका के प्रेसिडेंट के बगैर रह नहीं सकता, इट विल कोलैप्स। और वो नेटो को अमेरिकन प्रेसिडेंट प्रूफ कैसा बना सकते हैं? इट्स लाइक अ पाइप ड्रीम। मुझे लगता है कि अगर ये कोई ऐसे कॉन्क्रीट स्टेप्स लेते हैं तो दे विल एक्चुअली प्रोवोक ट्रंप, और ट्रंप जबरदस्ती शायद कुछ ऐसे स्टेप्स ले जिससे नेटो कमजोर हो जाए। लेकिन उसका ये होगा कि वो चाह रहे हैं कि तकरीबन $100 बिलियन अभी से, जैसा कि अमेरिका ने $60 बिलियन की बिल अभी पास की, कि $100 बिलियन यूक्रेन के लिए रख दें आइंदा 5 साल तक, ताकि ट्रंप का सेकेंड टर्म पूरा खत्म भी हो जाए तो यूक्रेन को पैसों की कमी ना पड़े। सो दैट इज वन चैलेंज के टू पुट इट टुगेदर। दूसरी चीज ये है कि भाई जो देखिए अमेरिका आने, ट्रंप
اور بائیڈن کے فورن پالیسیز میں اگر آپ مڈل ایسٹ کو لے لیں، چائنا کو لے لیں، صرف یوکرین کو چھوڑ کر ہر طرف زیادہ فرق نہیں ہے ٹرمپ اور بائیڈن کے فورن پالیسیز میں. تو اگر ٹرمپ سمجھتے ہیں کہ نیٹو اب امریکہ کے انٹرسٹ سرو نہیں کر رہا، کیونکہ امریکہ کے لیے اب چیلنج یورپ کی سیکیورٹی نہیں ہے بلکہ ایشیا پیسیفک ہے. چائنا از دا بگ تھریٹ، چائنا کی طرف توجہ ہے. یہ جو رشیا اور یوکرین کی وار، یہاں پہ جو امریکہ میں جو لانگ ٹرم ڈیفنس اسٹریٹجیز وغیرہ کے بارے میں سوچتے ہیں، ان کے لیے یہ ایک ڈسٹریکشن ہے کہ بھائی ہماری توجہ چائنا پہ ہونی چاہیے. یہ رشیا نے چپ ہمارا دماغ خراب رکھا ہے ادھر ڈسٹریکٹ کرنے کے لیے. تو ٹرمپ جب آئیں گے تو فوکس واپس ایشیا پیسیفک پہ آ جائے گا. انفیکٹ اس نیٹو سمٹ میں آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، ساؤتھ کوریا اور جاپان کو بھی بلایا گیا. اس کو AP4 کہتے ہیں، ایشیا پیسیفک 4. یہ پارٹنرز ہیں نیٹو کے، دے آر ناٹ ممبرز آف نیٹو. تو ایک طرح سے گلوبل نیٹو کی، ایشین نیٹو کی بھی بات چیت ہوئی تھی. تو دس از اے چیلنج امریکہ کے لیے کہ اف اٹ فوکسز آن چائنا، پھر یورپ سے توجہ ہٹ جائے گی. تو یورپین سمجھ رہے ہیں کہ یا تو وہ آتم نربھر بن جائیں، کہ وہ اپنی قابلیت، اپنی ڈیفنس کیپیبلٹیز، یہی میکرون کہتے ہیں کہ امریکہ پر بھروسہ نہیں رکھنا چاہیے، ڈپینڈ بھی نہیں کرنا چاہیے. تو دس از اندر چیلنج یورپ کے لیے کہ اگر امریکہ پوری طرح سے ایشیا انڈو پیسیفک پاور بن جاتا ہے تو اٹلانٹک کا کیا ہوگا، یہ ٹرانس اٹلانٹک ریلیشن شپ کا کیا ہوگا. تو امریکہ از بیکمنگ مور اباؤٹ ٹرانس پیسیفک فوکس rather than ٹرانس اٹلانٹک فوکس. بیسیکلی یہ بات کا احساس ہو رہا ہے یورپ کو کہ ایشیا کے کمپیریزن میں امریکہ یورپ کی ریلیونس کم ہو گئی ہے. دوسرا سوال اٹ از ویری انٹرسٹنگ، کیونکہ پوٹن نے، یہ تیسرا مسئلہ ہے، پوٹن نے بار بار اشارہ کیے ہیں کہ بعض صورتحال میں رشیا میں یوز نیوکلیئر ویپنس ان یوکرین. تو نیٹو کا جو نیوکلیئر ڈیٹرنس ہے وہ بہت کمزور ہو جاتا ہے امریکہ کے بغیر. تو نیٹو میں جو 3 نیوکلیئر پاورز ہیں، امریکہ، برطانیہ اور فرانس، اگر امریکہ نیٹو سے نکل جاتا ہے، جیسا اگر ٹرمپ آتے ہیں اور نکال دیتے ہیں، تو رہ جاتے ہیں برطانیہ اور فرانس. اور فرانس نے ہسٹوریکلی یہ کہا ہے کہ فرانس کے نیوکلیئر ویپنس وہ نیٹو کے لیے استعمال نہیں کرے گا. فرانس اپنے نیوکلیئر ویپنس صرف اور صرف ایک ہی صورتحال میں یوز کرے گا جب اس کی وجود کا، اس کی ایگزسٹنس کو خطرہ ہو. یعنی ایسا لگ رہا ہے کہ فرانس ایک جنگ ہار جائے گا اور فرانس ختم ہو جائے گا، تو اس صورتحال میں فرانس ول یوز نیوکلیئر ویپنس. لیکن وہ ایسٹونیا کو بچانے کے لیے یا اسپین یا پولینڈ کو بچانے کے لیے وہ اپنے نیوکلیئر ہتھیار استعمال کرنے کے لیے تیار نہیں. یعنی آرٹیکل 5 اگر ٹریگر بھی ہو جاتا ہے نیٹو میں تو اٹ ول ناٹ انکلوڈ فرانس. تو رہ جاتے صرف برطانیہ کے نیوکلیئر ویپنس. یعنی برطانیہ ورسز رشیا، آپ سوچ لیں نیٹو کا کیا حال ہوگا. سو یہ ایک نیوکلیئر چیلنج ہے. سو آئی ڈونٹ نو واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن. شاید امریکہ ایک آرٹیفیشلی جرمنی کو نیوکلیئر پاور بنا دے گا. جرمنی نے ابھی چند F-35 خریدے ہیں ویچ آر نیوکلیئر کیپیبل، یعنی وہ بامبس کیری کرنے. آلریڈی جرمنی میں امریکہ کے نیوکلیئر ویپنس ہیں لیکن اس کو یوز نہیں کر سکتا. مطلب ان کو جو کوڈ وغیرہ وہ صرف امریکن پریسیڈنٹ کے پاس ہے. بٹ دیر آر نیوکلیئر ویپن اسٹیشن یورپ میں، ٹرکی میں اور جرمنی میں اسٹیشن ہے امریکہ کے نیوکلیئر ویپنس جو یورپ کو نیوکلیئر ڈیٹرنس دیتے ہیں. لیکن اگر امریکہ نکل جاتا ہے تو وہ ایک مسئلہ بن جاتا ہے. سو اس پہ بھی ڈسکشنز ہو رہے ہیں نیٹو میں. دوسری چیز یہ ہے کہ ویلیوز کو لے کے بھی وہاں پہ گفتگو ہو رہی ہے. بعض ایسے ملک ہیں جو ناٹ ویری ہیپی ود ٹرکی، وہ ٹرکی کو نکالنا چاہتے ہیں، لیکن امریکہ کا بہت پرانا ایلائی ہے. ٹرکی از این اولڈر ممبر آف نیٹو دین مینی کنٹریز جو اب یورپین ملک جو نیٹو کے ممبرز بنے ہوئے ہیں. اور دوسرا ہنگری جو بالکل پرو رشیا ہے، کافی فرینڈلی ہے. انفیکٹ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اوربان ہے، وکٹر اوربان ہنگری کے پریسیڈنٹ ہیں، انہوں نے ایک بہت ہی اچھا آرٹیکل، انٹرسٹنگ آرٹیکل لکھا ہے نیوزک میں کہ بھائی یہ کہتے ہوئے کہ نیٹو کا مقصد پیس ہے، لیکن اب نیٹو ہیز بیکم ایک مسلسل جنگ لڑنے والا ادارہ بن گیا ہے. انسٹیٹیوشن دیٹ از ان فار ایور وار کا اس لفظ استعمال کیا ہے اس نے. کہ تو بیسکلی یہ سوچ رہے ہیں کہ وہ ملک جن کے ویلیوز کرنٹلی باقی ملکوں کے ساتھ نہیں جیل ہوتے ان کا کیا کریں.
फॉर एग्जाम्पल टर्की ने जाके इंडिया की तरह S-400 खरीद लिए थे रशिया से, विच क्रिएटेड ह्यूज प्रॉब्लम नेटो के लिए। तो देखिए नेटो में राइट विंग पार्टीज का तो बढ़ रहा है, जर्मनी में भी बढ़ रहे हैं, फ्रांस में भी तकरीबन इस इलेक्शन में तकरीबन आ गया था टू फॉर पावर राइट विंग पार्टीज। मैं उसके ऊपर एक अलग सा कन्वर्सेशन ऑलरेडी किया हुआ हूँ फर्स्ट राउंड के बाद, और सेकेंड राउंड पे जो नतीजे आए उसके मैं समझाने के लिए और एक कन्वर्सेशन करूँगा। आप लोग कल अगर आए तो यू कैन सी दैट। तो ऑलरेडी राइट विंग वैल्यूज बढ़ रहे हैं, दीज आर रेसिस्ट हैं, वो नेशनलिस्टिक हैं, एंटी EU और शायद एंटी नेटो भी बन जाएंगे, और प्रो रशिया। तो एक किस्म से एक क्राइसिस ऑफ वैल्यूज ऑलरेडी नेटो में आ चुकी है। और अगर बाइडन इतनी ज़्यादा प्रो नेटो और एलाइज नहीं हो, मतलब उनको दूसरे मुल्कों की ज़्यादा फिक्र है, उन्होंने 60 बिलियन उठा के दे दिया टर्की 2 बार, यूक्रेन को 28 बिलियन, इजराइल को, इधर साउथ कोरिया को और इजराइल को मिलाकर। सो बेसिकली अमेरिका का पैसा दूसरे मुल्कों में खर्च करने पे बड़े शौकीन है, समझिए। तो आखिरी सवाल ये है कि नेटो में अगर यूरोप को खतरा नहीं था अभी तक, अभी रशिया हैज वंस अगेन मेड इट लाइव, तो क्या नेटो को एक्सपैंड किया जाए एशिया में चाइना को कवर करने के लिए? लेकिन यूरोपियन मुल्क मुझे नहीं लगता कि वो ताइवान के लिए लड़ने के लिए, जिस तरह अमेरिका किसी भी के लिए लड़ने के लिए तैयार है अपनी ग्लोबल डोमिनेंस रखने के लिए, शायद कनाडा को दिलचस्पी नहीं होगी कि ताइवान के लिए लड़े, या फॉर एग्जांपल एस्टोनिया या लाटविया या बल्गेरिया क्यों लड़ेंगे ताइवान के लिए? तो सो इट इज़ क्वाइट पॉसिबल कि नेटो एक्सपेंशन होगा तो ईस्ट यूरोप में ही होगा। दूसरे जो मुल्क हैं, जॉर्जिया को ले लें, मोल्डोवा को ले लें, यूक्रेन का मसला मुश्किल है, बट दे आर टॉकिंग अबाउट क्रिएटिंग सम काइंड ऑफ एन आर्टिफिशियल अरेंजमेंट जिसमें नेटो के मेंबरशिप का बेनिफिट्स यूक्रेन को अभी से हासिल हो, और जब रशिया को निकाल भगा देंगे वो, ये इनके ख्वाब हैं, तब वो यूक्रेन मेंबर बन जाएगा। और कोई यूरोपियन यूनियन का मेंबर बनने के लिए बैरियर्स कम हैं, नेटो के लिए ज़्यादा है। तो ये मसाइल हैं नेटो के। लेकिन इंटरनल मैटर्स छोड़ दें, इट इज़ अ वेरी पावरफुल इंस्टीट्यूशन। कोई नेटो मुल्क के ऊपर जंग नहीं किया है किसी ने भी, क्योंकि लाइक आई सेड, अगर आप कनाडा पे हमला करें तो अमेरिका को हमला करने के बराबर है। हाँ, ये और बात है कि अगर कोई अमेरिकन प्रेसिडेंट ट्रम्प जैसा होता तो देन नेटो की जो डिटरेंस कैपेसिटी है आर्टिकल 5 की वजह से वो कमज़ोर हो जाएगी। लेकिन इन प्रिंसिपल दुनिया में और कोई ऐसे ग्रुपिंग नहीं है जो इतनी ज़बरदस्त चीज़। आपने तो सुना होगा मुस्लिम दुनिया, OIC, बातें तो बहुत करते हैं, तकरीबन 55 मुल्क हैं, बट उन्होंने किसी को गारंटी नहीं दी। मतलब देयर इज़ नो गारंटी, अगर सऊदी अरेबिया पे कोई मुल्क हमला कर दिया तो वो भागेंगे अमेरिका के पास, लेकिन ऐसा कोई अरेंजमेंट नहीं है कलेक्टिव सिक्योरिटी के। इट इज़ ए ट्रिगर ऑटोमेटिक। इंडिया के साथ भी देखिए आप, ऐसा कोई पार्टनर नहीं है कि अगर इंडिया पे कोई हमला हो जाता है तो वो ऑटोमेटिकली वो आपकी मदद के लिए, ना चाइना के पास है। जापान और फिलीपींस, साउथ कोरिया के साथ मिलिट्री अलायंस अमेरिका के, तो अगर आप उन पे हमला करेंगे तो अमेरिका विल कम टू देयर डिफेंस। तो एटलीस्ट दे हैव कलेक्टिव सिक्योरिटी अरेंजमेंट अमेरिका के साथ। लेकिन ऐसा लार्ज ग्रुप ऑफ कंट्रीज, ये एक बहुत यूनिक चीज़ है, और इसके वजह से यूरोप इतना महफूज रहा है पिछले 75 ईयर्स में, और इतना इकोनॉमिक और कह सकते हैं आप सोशल डेवलपमेंट हुआ है यूरोप में, और दे हैव एंजॉयड पीस और अ वेरी हाई लेवल ऑफ क्वालिटी ऑफ लाइफ, समझिए आप, नेटो के वजह से। तो आई होप कि आप लोगों को समझ में आया कि नेटो क्यों इम्पोर्टेंट है। उसमें कमज़ोरियाँ भी हैं, इंटरनल वीकनेसेस हैं, क्रैक्स बढ़ रहे हैं, लेकिन अभी भी इट इज़ द मोस्ट पावरफुल मिलिट्री अलायंस दुनिया में। सो प्लीज़, आपको अगर समझ में आया और इंटरेस्टिंग लगा तो कन्वर्सेशंस को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकॉन दबाएं, और इस वीडियो को दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें। अंटिल नेक्स्ट टाइम, मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान। टेक केयर।